आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वीनस HD की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में एक मरतबा फिर से आप तमाम हाज़रीन को खुश आमदीद। और कराची से लेके खैबर और पूरे ही पाकिस्तान से भी आगे, जर्मनी, यूरोप, मिडल ईस्ट से भी आगे, जहाँ जहाँ तक आप हमारी सहर और इफ्तार ट्रांसमिशन देख रहे हैं, कोशिश यही होती है कि तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा के साथ साथ पाकिस्तान के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, बिजनेस कम्युनिटी, समाजी शख्सियात और भी नात ख़्वाह, अमन ख़बर ख़्वाह, बहुत सारे लोगों को हम कोशिश करते हैं कि अपनी ट्रांसमिशन का हिस्सा बनाएं, बता सकें वो कि कैसे मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान बनाना है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या क्या अहकामात हैं। तो तमाम देखने वाले को जो जहाँ जहाँ तक आप हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं पूरी दुनिया में, तो मेरा और समर दुआ का अस्सलाम वालेकुम। और नात ख़्वाह, मनकबत ख़्वाह और हम्द व सना जो पढ़ने दूर दराज से लोग आते हैं, वीनस HD के फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर आप उनके नाम ज़रूर कमेंट करें। आखिरी अशरा बहुत ही करीब है ताकि हम उनकी हौसला अफजाई करें, जिस तरह आप उनकी हौसला अफजाई कर रहे हैं देख के, उन तमाम ही उनकी वीडियोस पर आप उनके नाम मेंशन कर रहे हैं, तो हम भी उनको इनामा से नवाजेंगे। इस वक्त पहले सेगमेंट में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अल्लामा ख्वाजा आफ्ताब अहमद साहब। आफ्ताब साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने टाइम दिया इफ्तार ट्रांसमिशन में। उनके साथ मौजूद हैं मशहूर और मारूफ नात ख्वाह हाफिज़ गुलाम फरीद तुराबी साहब। बहुत शुक्रिया हाफिज़ गुलाम साहब। उनके साथ खातून नात ख्वाह भी हमारे साथ मौजूद हैं और ख़वातीन का मिल्लत इस्लामिया से लेकर पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में एक बहुत बड़ा किरदार रहा है। सैयदा ज़हरा बतूल साहिबा आपका और मुनीबा नाज आपका, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। नशरियात का आगाज़ मैं चाहूँगी कि नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया जाए, जिसके लिए मैं दावत देना चाहूँगी। मशहूर मारूफ नात ख्वाह हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ गुलाम फरीद। हाफिज़ साहब, आज आप हमें कौन सी नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाने वाले हैं? मैं इंशाअल्लाह आला हज़रत के अशआर कुछ अर्ज़ करूँगा इंशाअल्लाह। इससे कबल भी आपने बहुत सारी आपने नात मनकबत पढ़ी, तो हम जो है ना मुकम्मल कसीदा मुदाशिर भी पढ़ता हूँ। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, काफ़ी जगहों पे। जी, माइक आपके सामने मौजूद है। मैं चाहूँगी कि आज भी आप हमें चंद खूबसूरत अशआर सुनाएं। बिस्मिल्लाह। उनकी महके ने दिल के ऊंचे खिला दिए हैं। उनकी महके ने दिल के ऊंचे खिला दिए हैं। जिस राह चल गए हैं ऊंचे बसा दिए हैं। एक दिल हमारा क्या कितना, एक दिल हमारा क्या है आज़ार उसका कितना। तुमने तो चलते फिरते मुर्दे जिला दिए हैं। उनके निसार कोई कैसे हिरज में हो, जब याद आ गए हैं सब भुला दिए हैं। हमसे फकीर भी अब फेरी को उठते होंगे। अब तो घनी के दर पर बिस
بستر جما دیے ہیں، اب تو غنی کے در پر بستر جما دیے ہیں، اور میرے کریم سے قطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے قطرہ کسی نے مانگا، ارے دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں، ملک سخر کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے اونچے کھلا دیے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ اور جس طرح 19 رمضان ایک ایسا دن ہے کہ جب داماد رسول حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کو ملعون ابن ملجم نے ضرب لگائی اور سجدے میں تھے اس وقت مولا کائنات، تو کیا ماحول تھا اور کیا حالات تھے اس وقت، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حسنین کے بابا پر کیا گھڑیاں بیتی تھیں، کس طرح دین اسلام کو نقصان پہنچا، اور اس کے بعد آپ کے بڑے فرزند حسن، امام حسن مجتبیٰ نے وہ دین اسلام کو مزید آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق آگے لے کر گئے اور خشوع و خضوع کے ساتھ یہ معاملات آگے کی طرف گئے، تو آج اس پر بھی بات کریں گے۔ علامہ صاحب، کیا ماحول تھا؟ ایک ملعون نے اتنے بڑے دین کے پلر کو، ستون کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دین اسلام اللہ کے فضل و کرم سے یہ ایک بہت ہی مضبوط بنیاد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین کی بنیاد رکھتے ہیں تو اس وقت اسی ابتدائی دور سے ہی مشکلات شروع ہو چکی تھی، مشکلات کا آغاز ہو چکا تھا۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعلان نبوت سے پہلے اپنی امانتیں رکھوایا کرتے تھے، آپ کو سب سے بڑا امانت دار سمجھا کرتے تھے، سب سے سچا آدمی، یعنی اپنے فیصلے میں ضرور بٹھایا کرتے تھے کہ یہ سچا آدمی ہے، فیصلہ کرے گا، انصاف کرے گا، اور اسی شخص نے جب اعلان نبوت کیا تو کس قدر ظلم و ستم آپ نے دیکھا، کس قدر ظلم ڈھائے گئے اللہ کے نبی علیہ السلام پر، پتھر برسائے گئے، کس طرح سے ظلم و ستم کیا گیا، اور یہ سلسلہ پھر جو ہے نسل در نسل سلسلہ بسلسلہ چلتا رہا۔ اور جو عاشقان رسول، غلامان رسول تھے، انہوں نے بھی ٹھان لی تھی کہ جب ہمارے نبی نے یہ تمام چیزیں صحبتیں برداشت کر لی ہیں تو ہم پر جب بھی یہ وقت آئے گا تو ہم بھی کمزور نہیں پڑیں گے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ پوری تاریخ گواہ ہے، جب بھی کسی صحابی پر، کسی عاشق پر، کسی غلام پر ایسا وقت آیا تو وہ کمزور نہیں پڑا، انہوں نے اس وقت کو کمزور نہیں ہونے دیا بلکہ وہ اور مضبوط ہوتے چلے گئے، انہوں نے خود کو جبل استقامت ثابت کروایا۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کرتے ہیں تو یہ تو وہ شخصیت ہیں کہ جب حضرت ابو طالب، آپ وہ دور دیکھیں نا، ابو طالب کے ہاں قید پڑ جاتا ہے، غربت کا عالم ہے، اب کیا کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس کو مشورہ دیا کہ ایسا کرتے ہیں کہ جاتے ہیں اور ابو طالب سے جو ہے ان کا فرزند لے لیتے ہیں کفالت کے لیے۔ تو حضور علیہ السلام خود تشریف لے کر گئے ابو طالب کے گھر اور کہا کہ مجھے اپنا بیٹا علی دے دو، اور علی لے لیا، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پرورش فرمائی۔
اب بتائیں کہ جس کی परवरिश की हो मेरे नबी ने, सुभान अल्लाह, जिसको पाला हो मेरे नबी ने, जिसकी तरबियत मेरे नबी ने की हो, जिसको मेरे नबी ने अपने हाथों से निवाले खिलाए हो, जिसको मेरे नबी ने हाथ पकड़ के मस्जिद में जाना सिखाया हो, जिसको मेरे नबी ने दीन इस्लाम की बुनियादें बताई हो, तो फिर बताएं उसके जबल इस्तिकामत का आलम क्या होगा। ऐसी मुश्किल घड़ी में वो कैसे परेशान हो सकता है। यकीनन हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त में भी घबराए नहीं, उन्होंने जो है बिल्कुल सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए अपने फर्जंद, बड़े फर्जंद हजरत हसन को अपनी जो है मसनद पर बिठाया और दीन इस्लाम का काम करने की तरगीब दिलाई। ये सहाबा कराम का मामूल था कि जब उन पर कोई वक्त ऐसा आता, परेशानी का आलम आता, तो वो ये नहीं करते कि अब हम हमारे उसमें लग जाओ, बल्कि वो उनकी कोशिश ये होती कि दीन इस्लाम का काम ना रुके। आप देखें जिस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाले ज़ाहिर हुआ, सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाहर तशरीफ लाए, मजमा लगा हुआ है, लोग परेशान है कि अब क्या होगा, क्योंकि ये कैफियत तो पहली बार आई ना, एक अजीब सी कैफियत, सोचों में गुमान में ही नहीं था कि जो रसूल मुर्दे जिंदा कर देता है, किसी की बाजू टूट जाए रसूलुल्लाह की बारगाह में लाया जाए, लुआब दान लगाते बाजू जोड़ देते, किसी की आंखें चली जाए लुआब दान लगाते आंखें वापस लौटा देते। उन पर आज वक्त आ गया, रूह परवाज कर ली गई, विसाले ज़ाहिरी हो गया, लोग बहुत कशमकश के आलम में थे। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाहर तशरीफ लाए, कहा ए लोगों बताओ रसूलुल्लाह का अगर ज़ाहिरी विसाल हुआ है तो क्या हम दीन इस्लाम पर अमल करना छोड़ देंगे, क्या हम दीन इस्लाम को जो है जाने देंगे? नहीं नहीं, हम कभी भी ऐसा नहीं होने लेंगे, बल्कि हम जो है तादम हयात जब तक हमारी जिंदगी है दीन इस्लाम के काम को हम लेकर चलेंगे। और जो काम हमारे जिम्मे रसूलुल्लाह ने लगाया था, जिस अमल को रसूलुल्लाह ने पकड़ा था, जिस तंजीम को, जिस इरादे को, जिस दीन इस्लाम को रसूलुल्लाह ने जो है थामा था और हमारे दामन में दिया था, हम उसे ता क़यामत इंशाअल्लाह लेकर चलेंगे। और आज तक गुलामान रसूल उस पर अमल पैरा और जारी है। बहुत अच्छी बात की आपने अल्लामा साहब। और मजीद भी आपसे हम जो तारीखी वाक़ियात हैं और जो दीन इस्लाम को सरबुलंदियाँ मिली, या जब जब दीन को ज़रूरत हुई या दीन को नुकसान पहुँचाने की मलूनों ने कोशिश की, तो किस तरह खुश असलूबी से नबी के असहाबा रसूल और गुलामान रसूल ने किस तरह दीन इस्लाम और कुरान पाक की रस्सी को थामे रखा। आगे बढ़ते हैं। मुनीबा नाज बिस्मिल्लाह, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़िक्र रहमतुल आलमीन भी साथ साथ चलता रहे। जी मोहतरमा। दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाएं, आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाएं, आपके होते हुए। मेरा तो सब कुछ ही आका पे है, सिर्फ आप है, मेरा तो सब कुछ ही आका पे है, सिर्फ आप है, और किसी को क्यों लगाए, आपके होते हुए किसी से लो लगाए, आपके होते हुए। मेरे दुख को कोई चारा अगर समझेगा क्या, मेरे दुख को कोई चारा अगर समझेगा क्या, जख्म दिल किसको
سنائے آپ کے ہوتے ہوئے زخم دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے میں کسی حاتم کے آگے ایک سوالی کی طرح میں کسی حاتم کے آگے ایک سوالی کی طرح ہاتھ کیوں پھیلانے جاؤں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ. اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلسلہ چل رہا ہے. اب ہمارے ساتھ سیدہ زہرا بطول صاحبہ موجود ہیں. میں چاہوں گی کہ نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسم آپ اللہ بھی محترم. شامل کریں. بسم اللہ. ضرور ضرور ضرور. بسم اللہ. شاہی مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار شاہی مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار اے مولا علی اے شیر خدا علی اے شیر خدا میری کشتی پار لگا دینا میری کشتی پار لگا دینا یا علی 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 پیدا ہوئے اللہ کے گھر میں پائی شہادت مسجد میں پیدا ہوئے اللہ کے گھر میں پائی شہادت مسجد میں کیا شان تمہاری شیر خدا مولا کیا شان تمہاری شیر خدا میری کشتی پار لگا دینا میری کشتی پار لگا دینا میری کشتی پار لگا دینا اور حق نے تمہیں تلوار عطا کی دختر دی پیغمبر نے حق نے تمہیں تلوار عطا کی دختر دی پیغمبر نے ہے تم پہ فدا محبوب خدا مولا ہے تم پہ فدا محبوب خدا میری کشتی پار لگا دینا میری کشتی پار لگا دینا میری کشتی پار لگا دینا اور جان بڑی مشکل میں پڑی ہے آؤ مدد کو شیر خدا جان بڑی
مشکل میں پڑی ہے، آؤ مدد کو شیر خدا کہتے گے تمہیں سب مشکل کشا، مولا کہتے گے تمہیں سب مشکل کشا، میری کشتی پار لگا دینا، میری کشتی پار لگا دینا، میری کشتی پار لگا دینا، یا علی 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 یا علی۔ سبحان اللہ۔ اور مجھے اس وقت بریک کا کہا جا رہا ہے، آپ کہیں نہیں جائیے گا۔ کوشش یہی ہوتی ہے کہ تمام سیگمنٹس میں ہم تمام مکاتب فکر کے علماء کو ہم شامل کریں، نعت خواں دور دراز سے آتے ہیں، بتاتے ہیں شان رسول، اور آپ کہیں نہیں جائیے، ہمارے ابھی اور سیگمنٹ بھی باقی ہیں، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔